अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। गुज़िश्ता जुमे में बात चल रही थी हलाल के सिलसिले में, और जो हमारे उलमा मजलिसुल उलमा की तरफ से शाया हुआ था उसको ही इतलाह किया जा रहा है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला चाहे तो आज जो है उसको कंप्लीट किया जाएगा। ये हलाल रेस्टोरेंट, फास्ट फूड रेस्टोरेंट के बारे में बात चल रही थी। उसके सिलसिले में ये बात आ गया था कि जो है हलाल किसको कहते हैं, हलाल के लिए कौन सी चीज़ें ज़रूरी है, हलाल खाना के लिए कौन सी चीज़ें ज़रूरी है और किन चीज़ों में हम कोताही करते हैं। तो हलाल का माना सिर्फ ये नहीं है कि जिस जानवर को ज़बह किया जा रहा है उसका हलाल होना, वो इन फांदा शराइत फॉर वार्द है। इन फांदा शराइत ये है कि जिस जानवर को ज़बह किया जा रहा है उसका हलाल होना ज़रूरी है, यानी उसको शरई एतबार से ज़बह करना, स्लाख्त करना ज़रूरी है। दूसरी चीज़ इसमें हमें ध्यान रखना है वो ये है कि वो एंड प्रोडक्ट भी हलाल होना चाहिए। एंड प्रोडक्ट भी हलाल होना चाहिए। अगर कोई जानवर शरई एतबार से हलाल जानवर शरई एतबार से ज़बह हो रहा हो, दुक्सा है, मुर्गी है, क्वाकवा है, जो भी, इसको हम खा सकते हैं। जब जिसको हलाल शरई एतबार से ज़बह किया जाएगा तो फिर जो है उसको हम खा सकते हैं। अगर वो ऐसी चीज़ों से बना हुआ है जिसका इस्तेमाल करना जायज़ नहीं है, फरह बना रहे हैं और उसमें इंग्रेडिएंट के तौर पर ऐसी चीज़ें रखा जा रहा है जो जिसका इस्तेमाल करना जायज़ नहीं है, तो फिर जो है वो एंड प्रोडक्ट हलाल नहीं बचेगा। वो एंड प्रोडक्ट हलाल बचेगा नहीं, और रिसोतात उसका खाना जायज़ नहीं होगा। उस खरेख्त को इस्तेमाल करना, उस खरेख्त को खाना जायज़ नहीं होगा। तो कोई ये नहीं कह सकता कि हाँ मुर्गिया तो हलाल है, मुर्गिया हलाल है, एंड प्रोडक्ट हलाल है कि ना है। ओके ओके, देखो कोई खरेख्त हलाल है कि ना है। एक बहुत ही बड़ा मसला इस वक्त वो जो है मानीर फान स्लाख्ता के बारे में है। मानीर फान स्लाख्ता, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने अभी तक जो है हमारे मुल्क को इससे महफूज रखा। अल्लाह ताला से उम्मीद है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे ही बाकी रखे। लेकिन जो है इस वक्त एक बहुत ही बड़ा मसला माशीनास लाख्ता के बारे में है। माशीनास लाख्ता, तो माशीनास लाख्ता जो है मसला है माशीनास लाख्ता के बारे में, फरवर्किंग पर नहीं, दोनों में फ़र्क है। ठीक है, माशीनास लाख्ता अलग है और माशीनास फरवर्कन अलग है। माशीनास लाख्ता काम कैसे करता है, हीले प्रोसेस काम कैसे करता है कि मुर्गी को जो है लटकाया जाता है, मुर्गी को लटकाया जाता है, उसके बाद जो है उसको एक थोड़ा सा इलेक्ट्रिक सा शॉक दे करके एक फ्लो, ताकि बहुत बवीख ना हो, वो उसका पानी से गुजार कर उसको जो है उसके पानी से जो है गुजारते हैं। उसके बाद जो है स्लाख प्रोसेस पे आते हैं, तो फिर जो है एक साथ जो है कई कई मुर्गी स्लाख हो जाता है, कभी कभी होंदादन डॉइसनदन हो जाता है एक साथ। तो मशीन ओके स्लाख्ता कर दे हुए है, दैट इज मशीन स्लाख्ता। उसके बाद जो है पूरा फरवर्किंग सिस्टम पूरा होता है। ये जो तौन तौन से जितने भी मुर्गी बैतलान से आते हैं ना, सिर्फ नामों की बात नहीं कर रहा हूँ, सब
اسی طریقے پر ہوتا ہے، اسی طریقے پر ہوتا ہے. اب دیکھو شرعی اعتبار سے کسی جانور کا ذبح کرنا اس میں کیا ضروری ہے؟ اس میں شرط ہے کہ ذابح کا ہونا، ذابح کا ہونا یعنی وہ شخص جو ذبح کر رہا ہے نا، اور اس کے بھی مستقل ریخلز ہے. مسلمان ذبح کرے گا، بسم اللہ بول کر ذبح کرے گا، بسم اللہ بول کر کے ذبح کرے گا، مسلمان ذبح کرے گا. اس کے بھی الگ مسائل ہے، بہرحال مسلمان ذبح کرے گا. ٹھیک ہے، بسم اللہ بول کر کے ذبح کرے گا، اور جو ہے رگ دیکھنا ہوگا کہ اچھی طرح کٹا ہوا ہے یا نہیں کٹا ہوا ہے. ان سب چیزوں کا اہتمام کرنا ہوگا. اس کے بعد جو ہے وہ جس چاقو سے، ہتھیار سے اس کو جو ہے ذبح ہو رہا ہے اس کا بھی الگ ریخس ہے، اس کا چوک ہونا ضروری ہے. تو جو ذبح کر رہا ہے، جو شخص ذبح کر رہا ہے اس کے مستقل شرائط ہے. کوئی ہندو آ کر کے ذبح کرے گا، بسم اللہ اللہ اکبر پڑھے گا بھی، پھر بھی حلال نہیں ہوگا. کیونکہ وہ جو ہے ان شرائط ہے فوضوت nicht an die Vorwarde von ذبح. یا جو ہے وہ بسم اللہ اللہ اکبر بھی نہ پڑھے، کوئی مسلمان بھی بسم اللہ نہ پڑھے، صرف ذبح ہی کرے، صرف کاٹ ہی دے، صرف کاٹ ہی دے اور کچھ نہیں پڑھا، تو پھر وہ حلال نہیں رہے گا. وہ مرغی حلال نہیں ہو گیا. جو جانور جو حلال جو اصلاح ہو رہا ہے، جس کو ذبح کیا جا رہا ہے، وہ جو ہے حلال نہیں رہے گا. عام مسئلہ یہ ہے. تو ذابح کے بھی شرائط ہے، اس کو کیا کرنا چاہیے وہ بھی جو ہے وہ بھی اس کے لیے وہ بھی اس کے ریہرس ہے. اب جو ہے بتاؤ کہ مشین میں کون ذابح ہے، ذبح کون کر رہا ہے؟ مشین میں ذبح کون کر رہا ہے؟ اگر ہم یہ مان لیں کہ مشین میں وہ شخص ذبح کر رہا ہے جو کنوپ دبا رہا ہے، وہ کنوپ جو دبا رہا تھا، ایک سلکتے میں ہاندر مرغی ہو تو سب پہ بسم اللہ ہوگا. یہ تو گویا کہ ایسا ہے کہ پتہ سنامہ میں مشہور تھا کہ کوئی آ کر رہنما میں بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ لے اور سب کے بغیر بسم اللہ ذبح ہو جائے سب مرغی. تب تسمیہ کا مسئلہ آئے گا وہاں. ذابح وہ کنوپ دبانے والا وہ تو مشین کر رہا ہے، ذبح مشین کر رہا ہے نا. تو اس میں جو ہے اس میں حلت میں شک آ گیا، یا پھر ذبح کے یہ ماشیناس لاختہ کے بارے میں ہو رہا، فرورکنگ کے نہیں. فرورکنگ میں کوئی پرابلم نہیں. وہاں پہ جو ہے پکھنا نکالا جا رہا ہے، اس کے بعد جو ہے کاٹا جا رہا ہے، یہ الگ. ہم ذبح کے بارے میں بات کر رہے ہیں. اور بیت اللہ میں چاہے جہاں پہ بھی جاؤ، چاہے جہاں پر بھی جاؤ، سٹننگ کا مسئلہ آ جاتا ہے اور جو ہے ماشیناس لاختہ کا مسئلہ آ جاتا ہے. سٹننگ کا مسئلہ اور ماشیناس لاختہ، یہ دو مسائل بہت ہے. ٹھیک ہے، سٹننگ کا مسئلہ تو ابھی تک وہ اس میں بہت ہم جو ہے وہ حلال ہی ہو جائے گا انشاءاللہ. لیکن ماشیناس لاختہ جو ہم جو ہے یہ ہم بہت سارے مسلمان جو ہے یہ جو امریکان سے پروجیکٹ خبریں کرتے ہیں، جہاں پر امریکان سے بہت جو ہے 10 years تک
जो है वो जो फैब्रिक का नाम लिखा हुआ वो ऑर्शिनीला फैब्रिक का नाम है ही नहीं, वो तो एक्सपोर्ट करने के लिए दूसरा नाम इस्तेमाल करते हैं। टेंटोइडा जो है अमेरिका में 90% से ज्यादा तो जो है माशीनास लाख्त हो रहा है, वहां पे माशीनास लाख्त हो रहा है। एक वहां लास्ट मुफ्ती अब्दुल्ला नाना साहिब आए थे, तो वो जो है उनको स्पेशल वो जो है वो इस पर जो है स्पेशल सर्टिफिकेट करके जाकर दिखवाता है, उनका पूरा एक टीम है जो है एक हलाल सर्टिफिकेसी का वो उन्होंने शुरू किया था, वो मेंबर है, वो खुद जो है वहां पर जो है जाकर के वहां पर इस चीज को आम कर रहा है, इस वक्त कोशिश कर रहा है कि हनमातक सलाख्ता को आम किया जाए, हनमातक सलाख्ता को आम किया जाए। तो ये हिल्लत, तो ये हलाल कैसे हुआ? ये कहीं और किसने तहकीक किया कि वह हलाल है? लेकिन हम खा रहे हैं हलाल के नाम से, हम हलाल के नाम से खा रहे हैं, और ये सिर्फ गैर मुस्लिमों के ममालिक से नहीं है। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। खुद मुसलमान के ममालिक में भी जो है इन लोगों का गोश्त पहुंचता है, इन लोगों का गोश्त पहुंचता है। तो जो है तो कहने का मकसद ये था कि माशिनास लाख्ता सो जो है हम इसका जो है इसको हलाल नहीं कहेंगे, क्योंकि वो उस फॉरवर्ड पर स्टैंडर्ड पर नहीं आता है। तो जो भी चीज माशिनास लाख्ता हुआ है वो हलाल नहीं होगा, वो हलाल नहीं होगा। ठीक है, अब आता है, अब हम आएंगे और फास्ट फूड रेस्टोरेंट पर। फास्ट फूड रेस्टोरेंट जितने भी ब्रांड है सूरीनाम में, उनका गोश्त जो है लोकल है एंड बेतलान से, लोकल एंड बेतलान। लोकल में सिर्फ एक दो आइटम्स होंगे, एक दो खरेख्ता होंगे जो लोकाला के खबर करने के लिए बनाया जा रहा है। लोकाला के खबर करने के लिए एक दो चीजें होंगी, एक दो खरेख्ता होंगे या आइटम्स होंगे जो बेच रहा हो, जिसमें लोकाला के इस्तेमाल किया जा रहा हो। फॉर द रेस्ट बेरखर है, उनके जो है गोश्त के जितने भी बेरखर पैतीस है वगैरह, ये सब बाहर से आता है, ये सब बाहर से आता है, इस मुल्क का कुछ नहीं। क्यों? क्योंकि जे मुतानन बपाद स्टैंडर्ड हो, उनका एक स्टैंडर्ड है, हर प्रोजेक्ट में एक स्टैंडर्ड है। ठीक है, और जब बैतलान से भी आता है तो फिर जो है तो जब वो हलाल का सर्टिफिकेट भी होगा तो फिर वो माशीनाल है। वो क्या है? वो माशीनाल है। और जब वो माशीनाल है तो फिर वो इसका इस्तेमाल करना जायज नहीं होगा। और अगर लोकल प्रोडक्ट भी इस्तेमाल किया जाए, लोकल आइटम भी वो लोकल के वो इस्तेमाल करता है और वो हलाल हो, तो फिर जो है एंड प्रोडक्ट हलाल है या नहीं, किसके पास वो इल्म है? वो कौन सी इंग्रेडिएंट इस्तेमाल कर रहा है? आया कि वो एंड प्रोडक्ट हलाल है या नहीं, हमें उसका इल्म नहीं है। तो ये क्या हो गया? असफ तो फिर जो है जब बैतुल से आ रहा हो और वो सर्टिफिकेट भी देंगे तो फिर जो है उसमें जो है और सर्टिफिकेट भी दिखाएंगे तो वो इंस्टांसी जो है हलाल स्लॉटरिंग को जायज मशीना स्लॉटरिंग को जायज कर रहा है, क्योंकि बैतुल में वही राइज है। हनमाता का बहुत बड़ा मसला है, बहुत बड़ा मसला है। तो फिर वो तो हम जो जितने भी ब्रांड्स चल रहे हैं जिसमें हमारे बच्चे शायद हम भी खुद खा रहे हैं ये समझ के कि वो कह रहा कि वो हलाल है। अब हमें गौर करना चाहिए कि सच में हलाल है या नहीं।
اس لیے ہم اس کی اجازت کسی کو نہیں. جو کھا رہا ہے اپنی ذمہ داری پر کھا رہا ہے, جو کھا رہا ہے اپنی ذمہ داری پر کھا رہا ہے. ایک کو آؤٹ لیٹ سرینام میں, ایک کو فاسٹ فوڈ آؤٹ لیٹ جتنا بھی ہے جو کھا رہا ہے اپنی ذمہ داری پر کھا رہا ہے, اس کو کوئی حلال نہیں کہہ رہا ہے. کیسے ہم حلال کہیں؟ حلال بھی کہے تو کس بنیاد پر کہے؟ نہ ہی ہمارے پاس اتنا اتھارٹی ہے, اتنا ریخت ہے کہ ہم جا کر کے وہاں انڈرسٹینڈ کر سکے. ہمارے پاس وہ نہیں ہے, ہم اس پہ بہت کمزور ہے. اتنے کمزور ہے کہ کوئی حلال بھی لکھ دے تو پھر ہمیں ریخ نہیں جا کر کے اس کو کچھ بولنے کے لیے. حالانکہ ہمارے مسلمانوں میں, مسلم اور خانساسی میں یہ کچھ ایسا کرنا ہی ہوگا کہ لوگ حلال نہیں لکھ سکتے ہیں جب تک کہ وہ ہمارے طرف سے وہ سچ میں وہ ہم اس کا جو ہے وہ کہہ دے کہ سچ میں یہاں پہ حلال ہے یا نہیں. ایسا کچھ ہم لانا چاہیے. یہاں تو سبھی لوگ چلا رہے ہیں اپنا دکان حلال کے نام سے. حلال کے نام سے جہاں پہ بہت بھی آ رہا ہے, وہاں پہ کیپا بھی آ رہا ہے, کیونکہ سستا ہو جاتا ہے. جی, سستا کی وجہ سے ریستوران بھی چلا رہا ہے حلال کے نام سے, اور جو ہے دکان وغیرہ سب چلا رہا ہے حلال کے نام سے, اور ہم کھا بھی رہے ہیں. ہم کھا بھی رہے ہیں یہ سمجھ کے کہ وہ بولی سے حلال ہے. جی, ہم وہ بولی سے حلال ہے. تو اس کا ہمیں دھیان رکھنا چاہیے. ہمیں اس کا دھیان رکھنا چاہیے کہ جو ہے بعض چیزوں میں غیر مسلم اور محتاط ہوتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہر غیر مسلم اس طرح ہے, بعض چیزوں میں غیر مسلم یہ اور دھیان رکھتے ہیں, لیکن ہم نے اپنا دین کا خود مذاق بنایا ہوا ہے. ہم نے اپنا دین کا خود مذاق بنایا ہوا ہے. کتنا مہلک لگی جا کر کے خالی لکھ دے کہ حلال ہے, اور کوئی جا کے پوچھے بھائی حلال کا معنی کیا؟ جب مسلمان ہی نہیں جانتا حلال کا معنی کیا تو غیر مسلم کیا آگ جانے گا. جہاں ہم مسلمان ہو کر کے ہمیں معلوم نہیں حلال کا کیا معنی ہے. What is the definition of حلال؟ کہ اور جو ہے ہم جو کہتے کہ حلال کھانا چاہیے تو اس کا کیا معنی ہے, اس کے کیا مطلب ہے؟ ہم صرف مرغی پر اٹک جائیں گے, ختم, اتنے تلک. آگے تو جا ہی نہیں پا رہے, آگے ہم جا ہی نہیں پا رہے ہیں. اب بولے تھے کہ بولے مرغی تھے کہ حلال سلاخر کے شرائط کیا ہے, جو اس کو ذبح کر رہا ہے اس کے شرائط کیا ہے, کیا کن چیزوں کا اس کا اہتمام کرنا چاہیے, تو ہم نہیں جانتے. یہ مسلمان کا حال ہے. تو پھر جو ہے یہ ہمارے دین کے دوری کی وجہ سے, ایمان میں کمزوری کی وجہ سے ہے. تو اس کا ہمیں دھیان رکھنا چاہیے. مسائل سیکھو اور مشکل ہے تو اس اعتبار سے ہر جگہ کھانا مشکل ہے, وہ تو مجھے سمجھ میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے, بہت مشکل ہوگا, ہر جگہ کھا نہیں سکتے, لیکن مسئلہ ہمارے دین کا ہے, ہمارے ایمان کا ہے. ہمارے دین اور ہمارا ایمان کا ہے, تو ہمیں تو جو ہے ان چیزوں کا دھیان رکھنا پڑے گا. یا تو دو آپشن, یا تو ہم مجاہدہ کریں, یا تو ہم جو ہے کچھ کر کے اس طرح ایک جو ہے محنت کر کے ایسی کچھ چیزیں بنائے جہاں جو ہے ہم فرائی کھا سکتے ہیں. اس طرح الحمدللہ بیتلان میں لوگوں نے کوشش کیا اور ہو رہا ہے, لیکن ہمارے اندر وہ نہ ہی ہمارے پاس افراد ہے اور نہ ہی ہمارے پاس جذبہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان مسائل کو سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علیہ وسلم.